अमीर होना चाहते हो तो अपनी सेविंग को अपनी आमदन की नजर से देखना शुरू कर दो। कहीं पहुंचने के लिए कुछ चीजों को पीछे छोड़कर जाना जरूरी होता है। इंसान को मारती हमेशा मोहब्बतें हैं, नफरतें तो जीना सिखाती हैं। अगर आपकी तारीफ की जाती है तो मुहतात रहें। इसका मतलब है कि आप सिर्फ इस बात का यकीन कर सकते हैं कि आप अभी तक अपने सच्चे रास्ते पर नहीं बल्कि किसी और के रास्ते पर हैं। मुशाहिदे से अक्ल में इजाफा होता है और नजरअंदाज कर देने से ज़हनी सुकून मिलता है। जिस चीज से तुम्हें खुशी मिले उसके बारे में सबको मत बताओ। जब तुम्हारी जिंदगी में बहुत ज्यादा बेसुकूनी हो तो तुम ज़हनी तौर पर कमजोर हो जाते हो। शिकस्त में हजारों सबक मौजूद हैं जबकि फतह में सिर्फ एक ही सबक है। इंसान जिंदगी में कुछ दर्द अपनी आंखों में और कुछ दर्द अपनी मुस्कुराहट में छुपा लेता है। जिंदगी से इतना प्यार न करो कि ये किसी से वफा नहीं करती, और मौत को कभी मत भूलो, ये किसी को धोखा नहीं देती। जिंदगी में सादगी अपनाओ। जितनी सादा तुम्हारी जिंदगी होगी उतनी परेशानियां कम होंगी। ये दुनिया मुकाफाते अमल है। आज किसी की राह में तुम पत्थर रखोगे तो आने वाला वक्त तुम्हारी राह में पहाड़ बन जाएगा। अपनी जिंदगी के किसी भी दिन पर अफसोस न करें। अच्छे दिन खुशियां देते हैं, बुरे दिन तजुर्बे देते हैं, बदतरीन दिन सबक देते हैं और बेहतरीन दिन यादें देते हैं। किसी को जलील करने से पहले खुद जलील होने के लिए तैयार रहें, क्योंकि अल्लाह का तराजू इंसाफ तोलता है। दुनिया की सबसे खुशनसीब औरत वो है जिसके पास एक मुखलिस मर्द है। अपनी अहमियत जानने के बावजूद किसी के साथ लटके रहना हमाकत और बेइज्जती का बायस है। उम्मीदें नहीं लगानी चाहिए किसी से, जब वो टूटते हैं तो रूह तक जख्मी कर देती हैं। ख्यालात की हिफाजत करो, ये अल्फाज बन जाते हैं। अल्फाज की हिफाजत करो, ये आमाल बन जाते हैं। आमाल की हिफाजत करो, ये किरदार बन जाते हैं। किरदार की हिफाजत करो, ये पहचान बन जाते हैं। मुसीबत इंसान को परेशान करने के लिए नहीं बल्कि इंसान को बेदार करने के लिए आती हैं, ताकि इंसान का राब्ता अपने रब से बरकरार रहे। मुखलिस लोग बहुत कमजोर होते हैं और धोखा भी जल्द ही खा लेते हैं, क्योंकि वो अपने खुलूस की वजह से नरम पड़ जाते हैं और ज़माना उनको निगलने की कोशिश करता है, लेकिन उनकी मदद अल्लाह करता है। अब मुझे तकलीफ नहीं होती चाहे जितनी ऊंचाई से गिराया जाए, क्योंकि मुझे उन हाथों ने धक्का दिया जिन पर मुझे यकीन था। न जाने वो पत्थर कहां से मिलता है जो दिल पर रखकर लोग सब कुछ भूल जाते हैं। कुछ रिश्ते किराए के मकान की तरह होते हैं, उनको जितना मर्जी सजा लो, देखभाल भी कर लो, कभी अपने नहीं होते। इस आदमी की इज्जत करो जो तुम्हारी इज्जत तुम्हारी गैर मौजूदगी में भी करे। ये सांपों की दुनिया है, यहां संभल कर चलना। यहां हर कोई बड़े प्यार से डसता है। औरत की गोद और मर्द की जेब अगर खाली हो जाए तो दुनिया जीने नहीं देती। परफ्यूम लगाने से पहले ये भी सोचा करें कि हमारा इखलाक और किरदार तो बदबूदार नहीं। इंसान होता है प्यार करने के लिए और पैसा होता है इस्तेमाल करने के लिए, मगर आजकल लोग प्यार पैसे से करते हैं और इस्तेमाल इंसान का करते हैं। अगर थक जाओ तो आराम करो, लेकिन कोशिश करना कभी न छोड़ो। जिन दिनों में तुम खुद को सबसे ज्यादा कमजोर समझो, वही दिन दर हकीकत तुम्हारी जात की बेहतरी के दिन होते हैं।
اخلاق اور ظرف کا امتحان تعلق کے خاتمے کے بعد شروع ہوتا ہے۔ کسی کی اچھائی کا اتنا بھی فائدہ مت اٹھاؤ کہ وہ برا بننے کے لیے مجبور ہو جائے، کیونکہ برا ہمیشہ وہ بنتا ہے جو اچھا بن کر ٹوٹ چکا ہو۔ سیانے کہتے ہیں اپنوں کے ساتھ وقت کا پتہ نہیں چلتا، لیکن وقت کے ساتھ اپنوں کا پتہ ضرور چل جاتا ہے۔ ہم ایسے دور میں ہیں کہ جہاں پتہ ہی نہیں چلتا پہلو میں بیٹھا شخص دوست ہے یا سانپ۔ کوشش کریں زندگی کا ہر لمحہ اپنی طرف سے سب کے ساتھ اچھے سے اچھا گزرے، کیونکہ زندگی نہیں رہتی لیکن اچھی یادیں ہمیشہ زندہ رہتی ہیں۔ کچھ لوگ میری زندگی میں خوشبو کی طرح ہیں جو روز محسوس تو ہوتے ہیں پر دکھائی نہیں دیتے۔ جو لوگ اپنا غصہ اور نفرت ظاہر کر دیتے ہیں ان سے مت گھبرایا کرو، وہ سچے ہوتے ہیں۔ پریشانی خاموش رہنے سے کم، صبر کرنے سے ختم اور شکر کرنے سے خوشی میں بدل جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ اچھے لوگوں کا بہت امتحان لیتا ہے پر کبھی بھی ساتھ نہیں چھوڑتا۔ کسی کا دل توڑنے سے پہلے یہ بات ضرور سوچے کہ بندے کی معافی بندہ ہی دیتا ہے، خدا نہیں۔ اچھے وقت سے زیادہ اچھا دوست عزیز رکھو، کیونکہ ایک اچھا دوست برے وقت کو بھی اچھا بنا دیتا ہے۔ اکیلے بیٹھ کر خود سے سوال کرے کہ آپ کے مرنے کے بعد کتنے لوگوں کی زندگیوں پر فرق پڑے گا۔ جن لوگوں کو فرق پڑے گا ان کا خیال رکھیں، باقیوں کی پرواہ کرنا چھوڑ دے۔ کسی نے پوچھا غرور کیا ہے؟ جواب ملا خاک سے بنے انسان کا اپنی اوقات بھول جانا۔ ہر انسان اپنی زبان کے پیچھے چھپا ہوا ہے، اگر اسے سمجھنا ہے تو اسے بولنے دو۔ خون اور دوست دونوں کی جگہ دل میں ہوتی ہے، فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ خون دل سے ہو کر گزر جاتا ہے اور دوست دل میں آ کر دل میں ہی رہ جاتا ہے۔ فاصلوں سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کچھ لوگ دل کی دھڑکن کی طرح ہوتے ہیں جو ہمیشہ ساتھ رہتے ہیں۔ جو کنویں سے نکال کر یوسف علیہ السلام کو مصر کے تخت پہ بٹھا سکتا ہے، بھروسہ رکھو وہ رب تمہارے غموں کو بھی خوشیوں میں بدل سکتا ہے۔ خاموشی ایک ایسی عبادت ہے، فرشتہ اسے لکھ نہیں سکتا، شیطان اسے بگاڑ نہیں سکتا، اور اس رب کے سوا کوئی جان نہیں سکتا۔ زندگی میں کبھی برے وقت کا سامنا ہو جائے تو خاموش رہنا، ورنہ یہ دنیا تماشا بنا دیتی ہے۔ دھوکہ کھانے والوں کو سکون مل جاتا ہے، لیکن دھوکہ دینے والوں کو کبھی سکون نہیں ملتا، وہ بھٹکتے رہتے ہیں۔ جب آپ رب سے محبت کرتے ہیں تو وہ آپ کے دلوں میں صرف انہی لوگوں کو بسنے دیتا ہے جو آپ کی محبت کے قابل ہوتے ہیں۔ ماہ شعبان کے مہینے میں نماز عصر کے بعد قرآن کی یہ سردار آیت لا الہ الا اللہ الملک الحق المبین 21 بار پڑھ لوں، اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی، اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ شخص بیٹھے بٹھائے مالدار ہو جائے گا۔ جو وقت گھڑی بتاتی ہے وہ گزر بھی جاتا ہے اور بدل بھی جاتا ہے، مگر جو وقت دل و دماغ میں ٹھہر جائے وہ نہ بدلتا ہے نہ گزرتا ہے۔ قدر کرو ان کی جو تم سے بنا مطلب کے چاہت کرتے ہیں، کیونکہ دنیا میں خیال رکھنے والے کم اور تکلیف دینے والے زیادہ ہوتے ہیں۔ قدر کرنی ہے تو زندگی میں کرو، چہرے سے کفن اٹھاتے وقت تو نفرت کرنے والے بھی رو پڑتے ہیں۔ جب کوئی ناراضگی دور کرنے میں پہل کرتا ہے تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ غلط تھا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اسے انا سے زیادہ رشتے عزیز ہیں۔ رشتے بناؤ تو آنکھوں اور پلکوں جیسا، جب آنکھ میں کچھ چلا جائے تو پلکیں تڑپ اٹھتی ہیں، جب پلکیں کچھ دیر تک نہ جھپکائیں تو آنکھیں رو پڑتی ہیں۔